अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाहजेब खानजादा। अब से कुछ देर पहले वजीर आज़म इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली से खिताब किया, भरपूर खिताब किया, दुनिया के सबसे बड़े फोरम पर अहम खिताब किया। 45 मिनट के खिताब में कश्मीर पर खुलकर बोले, खुलकर कश्मीर का मुकदमा पेश किया। साथ ही उन्होंने भारतीय वजीर आज़म नरेंद्र मोदी की पॉलिसीज़ को शदीद तनकीद का निशाना बनाया, उन्हें तनकीद का निशाना बनाया, दुनिया को खबरदार किया कि दो एटमी ताकतें अगर आमने सामने हैं तो जंग हो सकती है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने दुनिया को पैगाम दिया कि वो क्या करेगी। क्या दुनिया 1 अरब 20 करोड़ लोगों की मार्केट को खुश करेगी या इंसाफ और इंसानियत के लिए खड़ी होगी? अगर ये सब चीज़ें बुरी होती हैं तो अच्छे की उम्मीद करनी चाहिए, लेकिन बुरे के लिए तैयार होना चाहिए। अगर दोनों मुल्कों में जंग छिड़ जाती है तो कुछ भी हो सकता है। एक मुल्क जो दूसरे मुल्क से 7 गुना छोटा होता है, उस मुल्क के ऐसी सूरत हाल में डाला जाए कि आप या तो सरेंडर करें या मौत तक अपनी आज़ादी के लिए जंग लड़ें, तो फिर आप क्या करेंगे? मैं अपने आप से अक्सर ये सवाल पूछता हूँ और मेरा यकीन है अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और हम लड़ेंगे। और जब एक एटमी ताकत आखिरी हद तक जंग लड़ती है तो उसके नताइज सिर्फ सरहदों तक महदूद नहीं होंगे, बल्कि दुनिया के लिए भी इसके नताइज होंगे। इमरान खान ने, वज़ीर आज़म इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा को मुखातिब करते हुए कहा कि आप वो इदारा हैं जिसने कश्मीरियों से खुद मुख्तारी का वादा किया था। खुद मुख्तारी की वजह से वो अज़ाब से गुजर रहे हैं और यही वक्त है, ये खुश करने का वक्त नहीं है। जैसा 1939 में पहली जंग अज़ीम से पहले हिटलर को खुश किया गया था, ये एक्शन लेने का वक्त है। एक्शन ये होना चाहिए कि भारत गैर इंसानी कर्फ्यू कश्मीरियों से हटाए जो 55 दिन से जारी है। इसलिए मैं यहाँ आया हूँ, आपको खबरदार कर रहा हूँ, मैं अक़वाम मुत्तहिदा को बताने आया हूँ कि आपको कुछ करना होगा। ये आपके लिए एक इम्तिहान है। भारत को तमाम सियासी कैदियों को रिहा करना होगा, खासकर 13,000 लड़कों को जिन्हें उठाया गया और उनके वालिदैन को पता नहीं कि वो कहाँ हैं। और फिर बैनुल अक़वामी बिरादरी को, कश्मीरियों को उनकी खुद मुख्तारी देना होगी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि जनाबे सदर, नस्ली बर्तरी के एहसास से तकब्बुर आ जाता है। ये तकब्बुर ही है जो लोगों से जालिमाना काम कराता है, और जो कुछ नरेंद्र मोदी कर रहे हैं वो नस्ली बर्तरी के एहसास का तकब्बुर ही है जिसने उन्हें अंधा कर दिया है। अंधा कर दिया है ये बात सोचने से भी कि जब कर्फ्यू ख़त्म होगा तो क्या होगा। क्या उन्होंने इस बारे में सोचा है या फिर बगैर सोचे ये सब कुछ कर दिया है कश्मीर में? और ये सोचा है कि वो करेंगे क्या जब कर्फ्यू हटेगा? तो क्या उन्हें लगता है कि कश्मीरी अवाम आराम से बात तस्लीम कर लेंगे कि आइन में तब्दील करके उनका स्टेटस बदल दिया गया है, वो ये आराम से मान लेंगे? जनाबे सदर, 1 लाख कश्मीरी पिछले 70 सालों से शहीद हो चुके हैं क्योंकि उन्हें वो हक़ खुद इरादियत नहीं दिया गया जिसका अक़वाम मुत्तहिदा ने उनसे वादा किया। 1 लाख लोग शहीद हुए, 11,000 ख़वातीन का रेप किया गया। वज़ीर आज़म ने अपनी तकरीर में मज़ीद कहा कि खुद अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हुकूक की 2 रिपोर्ट्स इस पर मौजूद हैं कि कश्मीरियों के साथ क्या हुआ। और मगर दुनिया ने इस सब पर इसलिए कुछ नहीं किया क्योंकि भारत 1 अरब 20 करोड़ लोगों की एक बड़ी मार्केट है। वज़ीर आज़म ने कहा कि अफसोस की बात है कि पैसा इंसानी जानों से ज़्यादा कीमती हो गया है, इसके बहुत बुरे नताइज निकलेंगे। और मैं यही आप सबको बताने आया हूँ कि जब कर्फ्यू हटेगा तो खून ही खून बहेगा, लोग बाहर निकलेंगे। वहाँ 9 लाख फौजी हैं, जब अवाम बाहर निकलेंगे तो ये भारत के 9 लाख फौजी क्या करेंगे? ये खून बहाएंगे। क्या नरेंद्र मोदी ने सोचा भी है कि फिर क्या होगा? वज़ीर आज़म इमरान खान ने मज़ीद कहा कि जनाबे सदर, क्या किसी ने सोचा है कि इस वक्त क्या होगा जब खून खराबा हो जाएगा? आप क्या समझते हैं कि इसका कश्मीर के लोगों पर क्या असर पड़ेगा? आप क्या समझते हैं कि वो क्या सोचेंगे? किस तरह से उन्हें अपने घरों में कैद कर लिया गया है, उनके साथ जानवरों से भी बुरा सलूक किया जा रहा है, उन्हें कोई हुकूक हासिल नहीं। कश्मीर की सियासी क़यादत को गिरफ्तार कर लिया गया है, हत्ता कि भारत के हामी सियासी रहनुमाओं को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। 13,000 लड़कों को उठा लिया गया है और उन्हें खुदा जाने कौन सी जगह पर पहुंचा दिया गया है। तो आप क्या समझते हैं कि तो फिर कश्मीर के लोग क्या करेंगे? जब कर्फ्यू हटेगा वो सड़कों पर निकल आएंगे, और फिर फौजी क्या करेंगे? वो उन्हें मारेंगे। उनकी पैलेट गन्स पहले ही कई नौजवानों को अंधा कर चुकी हैं। गुज़िश्ता 5 सालों से कश्मीर में जो कुछ हो रहा है, तो कश्मीरी मज़ीद रेडिकलाइज हो जाएंगे और जनाब सदर एक और पुलवामा हो सकता है।
وزیر اعظم عمران خان نے مزید کہا کہ میرے بھارت میں بہت مداح ہیں، میرے وہاں بہت دوست ہیں اور مجھے انڈیا جانا بہت پسند ہے۔ جب میری جماعت اقتدار میں آئی تو پہلی چیز جو ہم نے کی وہ یہ کہ ہم انڈیا سے بات کریں، اور میں نے وزیر اعظم مودی سے بات کی اور کہا کہ ہمارے ایک جیسے مسائل ہیں، آئیں باہمی تجارت کر کے ان مسائل کو حل کریں، آئیں اعتماد کا ایک رشتہ بحال کریں۔ وزیر اعظم مودی نے مجھ سے کہا کہ پاکستان سے بھارت میں دہشت گردی کے حملے ہوئے ہیں، تو میں نے کہا کہ ہمیں بھی آپ سے شکایت ہے کہ بھارت نے بلوچستان میں دہشت گردی کے حملے کروائے ہیں۔ ہم نے آپ کا جاسوس کلبھوشن یادو بھی پکڑا ہے جس نے یہ تسلیم کیا ہے کہ وہ کیسے کراچی اور بلوچستان کا امن و امان خراب کرانے کی کارروائیاں کر رہا تھا، مگر میں نے وزیر اعظم مودی سے کہا کہ آئیں ان سب باتوں کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں، آئیں مل کر آگے بڑھتے ہیں، اور ہماری سب سے بڑی ترجیح ہماری عوام کی خوشحالی ہونی چاہیے۔ وزیر اعظم نے آگے کہا کہ اس سب کے بعد انڈیا نے کوئی مثبت جواب نہیں دیا، وزرائے خارجہ تک کی ملاقاتوں سے انکار کر دیا۔ ہم نے سوچا بھارت میں الیکشن ہے اور بی جے پی ایک انتہائی دائیں بازو کی جماعت ہے جو پاکستان سے قریب ہونے کا الیکشن میں تاثر نہیں دینا چاہتی، اس لیے ہم نے سوچا کہ الیکشن تک انتظار کر لیتے ہیں۔ مگر اسی دوران ایک 20 سال کا لڑکا جس کے والد کے مطابق اس کا ذہن انتہا پسندی کی طرف کشمیر میں بھارتی فوج کے رویے کی وجہ سے مائل ہوا، اس نے بھارتی فوج کے ایک دستے پر خودکش حملہ کر دیا اور فوراً بھارت نے الزام پاکستان پر لگا دیا۔ میں نے بھارت سے کہا کہ آپ ایک بہت چھوٹا سا ثبوت بھی دے دیں تو اس حملے میں پاکستان کی مداخلت کا کوئی چھوٹا سا ثبوت دے دیں تو ہم فوراً ایکشن لیں گے، مگر ہمیں کوئی ثبوت بھیجنے کے بجائے بھارت نے اپنے لڑاکا طیارے بھیج دیے اور پاکستانی سرزمین پر بمباری کر دی۔ ہم نے بھی جواب دیا، بھارت کے 2 لڑاکا طیارے مار گرائے، ان کا ایک پائلٹ ہماری تحویل میں آ گیا جسے ہم نے فوراً بھارت کو واپس بھیج دیا تاکہ بھارت کو بتا سکیں کہ دیکھیں ہم بالکل تعلقات کی خرابی نہیں چاہتے، مگر بجائے اس کے کہ نریندر مودی کی حکومت اسے امن کا ایک پیغام سمجھتی، نریندر مودی کی پوری الیکشن کیمپین اس جھوٹ پر مبنی تھی کہ کیسے انہوں نے پاکستان کو بمباری کر کے اور پاکستان کی سرزمین پر 350 دہشت گرد مار کر سبق سکھایا، جو کہ ایک مکمل جھوٹ تھا، کیونکہ محض 10 درخت اس حملے میں مارے گئے، جس کا بھی ہمیں درد ہے کیونکہ ہم محنت سے یہ درخت اگا رہے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ جب ہم اقتدار میں آئے تو ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم ان دہشت گردوں کا خاتمہ کریں گے۔ انڈیا ہم پر الزامات لگاتا رہا ان دہشت گرد گروپوں کے حوالے سے، مگر میں خود اقوام متحدہ سے مطالبہ کرتا ہوں کہ اپنا تحقیقاتی مشن بھیج کر خود اس بات کی تصدیق کر لیں کہ پاکستان میں کوئی دہشت گردی کے ٹھکانے نہیں ہیں، کوئی پاکستانی حکومت یہ نہ کرتی جو ہم نے کیا۔ وزیر اعظم نے عالمی فورم پر پوری دنیا کو بتایا کہ پاکستان اپنی سرزمین کو کسی بھی ملک میں دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہونے دے گا۔ ساتھ ہی وزیر اعظم نے دنیا کو خبردار کیا کہ بھارت کشمیر میں جو کچھ کر رہا ہے انہیں خدشہ ہے کہ جب کرفیو ہٹے گا تو ایک اور پلوامہ جیسا واقعہ ہو سکتا ہے اور بھارت پاکستان پر الزام لگائے گا۔ اس اہم خطاب میں ساری کی ساری یہ باتیں وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے کی گئیں۔ 4 نکات پہ انہوں نے کہا تھا میں بات کروں گا۔ سب سے پہلے انہوں نے گلوبل وارمنگ پہ بات کی، منی لانڈرنگ پر بات کی، اسلاموفوبیا جو دنیا کا ہے اس پر بات کی۔ 5 منٹ پہلی بات انہوں نے کی گلوبل وارمنگ پر، دوسری بات انہوں نے کلائمیٹ چینج کے بعد جو منی لانڈرنگ تھی 5 منٹ اس پر بھی بات کی، 13 منٹ انہوں نے اسلاموفوبیا کے حوالے سے بات کی، اور پھر 23 منٹ انہوں نے کشمیر کے حوالے سے تفصیل سے بات کی۔ RSS کی جو نظریہ ہے اس پر بھی انہوں نے دنیا کو خبردار کیا، اور نریندر مودی کی جو بنیادیں ہیں وزیر اعظم مودی کے اس حوالے سے بھی بتایا کیا کہتے تھے۔ وزیر اعظم نے تفصیل سے یہ باتیں کی۔ ایک زبردست پینل ہمارے ساتھ موجود ہوگا، سابق وزرائے خارجہ کا، معروف صحافیوں کا، ہم امریکہ سے بھی جو نریندر مودی کے خلاف تنقید ہو رہی ہے اور پروٹیسٹ ہو رہا ہے اس حوالے سے بھی ہمارے پینلسٹ موجود ہوں گے، کیونکہ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج کشمیر کا نام تک نہیں لیا، بات ہی نہیں کی اپنی تقریر میں، جس پر انڈین میڈیا بھی کہہ رہا ہے، سوال اٹھا رہا ہے کہ تنقید کیوں نہیں اس حوالے سے بات کی اور دنیا کو اپنا موقف بتایا۔ ایک بریک کے بعد